अस्सलाम वालेकुम। आप लोग सब कैसे हैं? खैरियत से हैं? मैं सिराज बात कर रही हूँ। मेरी आज की वीडियो ख़ास उस मेरे व्यूअर्स के लिए है जो कि यूरोप से मुझे देखती हैं। ये लोग मुझे वॉच करते हैं मेरी वीडियो यूट्यूब पे, और उन्होंने मुझे मैसेज किया हुआ है जो कि मैं 1-2 लाइन आपको पढ़ के बताती हूँ कि आप प्लीज़, हम लोग स्वीडन में रह रहे हैं जो कि यूरोप में है, और वहाँ की लाइफ़ तो अच्छी है, लेकिन हम चाहते हैं कि हम कनाडा मूव हो जाएँ। तो हमें आप गाइड करेंगी कि कनाडा या जर्मनी, या तो फिर तीसरा कौन-सा उन्होंने लिखा है, यूके। तो आज हम बात करेंगे स्वीडन और कनाडा के बारे में। हालाँकि कनाडा में स्वीडन में तो ये लोग रह रहे हैं जिन्होंने, वो समझ गए होंगे जिनके लिए मैं ख़ास ये वीडियो बना रही हूँ। तो उनको स्वीडन के बारे में तो ज़ाहिर-सी बात है बहुत अच्छी आइडिया होगी। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं स्वीडन का भी साथ-साथ में बताती जाऊँ और कनाडा का ज़्यादा बताऊँ, ताकि कनाडा का बताऊँ तो उनके लिए बेनिफिशियल होगा, और स्वीडन और कनाडा के साथ में बताऊँ कि जो आने वाले सोच रहे होंगे कि क्या हम यूरोप मूव हो जाएँ, या आई मीन स्वीडन मूव हो जाएँ या कनाडा मूव हों, तो क्या फ़र्क है, क्या चीज़ें हैं, क्या सिमिलरिटी है, क्या डिफरेंट चीज़ें हैं स्वीडन और कनाडा के बारे में, तो उनको मालूम हो, ठीक है ना? तो थैंक यू सो मच कि आप मैं यहाँ पर नाम नहीं ले रही हूँ। मेरे उस वैल्यूअर में बहुत, मेरे लिए बहुत बड़ी वैल्यू है उनकी, जो मुझे सपोर्ट करते हैं, मेरी वीडियो वॉच करते हैं, मुझे देखते हैं, अपना टाइम लेके और वीडियो देखते हैं। तो मैं बहुत थैंकफुल हूँ आपकी कि आपने मेरी वीडियो देखी स्पेशली, और मुझे ये मैसेज किया। तो ये तकरीबन 5 से 6 दिन पहले की बात है, मैंने वीडियो बनाई थी कि कनाडा का बिल्कुल परफेक्ट टाइम है आने का, तो उस पे उन्होंने मुझे ये कमेंट किया था, ठीक है? तो मैंने उनको ये जवाब दिया था कि मैं कोशिश करूँगी कि जल्दी ये वीडियो बना लूँ, ठीक है? तो आज मैं वीडियो कोशिश कर रही हूँ कि जो यहाँ का मेरा कनाडा का पर्सनल एक्सपीरियंस है वो भी शेयर करूँ, और साथ-साथ में स्वीडन के बारे में बता दी जाऊँ। सबसे नंबर 1 जो मैं बात करूँगी वो है परमानेंट रेज़िडेंसी की। तो अगर हम कनाडा की बात करें, तो अगर आप कनाडा में जैसे एक दफ़ा आ गए, तो आप इजीली परमानेंट रेजिडेंट आपको मिल जाती है। लेकिन स्वीडन में ऐसा नहीं है। स्वीडन में कुछ रूल्स रेगुलेशन है, उसको अगर आप प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे तो आपको मिल जाएगी, वरना नहीं। लेकिन कनाडा में अगर आप एक दफ़ा आ गए, तो कनाडा आपको ऐसा ट्रीट करेगा जैसे आप उनके दामाद हो। ये बहुत मशहूर है लोगों के बीच में कि कनाडा इमिग्रेंट्स को ऐसे ट्रीट करता है, अगर वो एक दफ़ा आ जाता है तो मोस्टली वो वापस नहीं जाते। तो ये बहुत एक अच्छी बात है, क्योंकि ये भी और बहुत इम्पॉर्टेंट बात है। परमानेंट रेजिडेंट सबको चाहिए होती है, ज़ाहिर बात है। फिर उस हिसाब से मेडिकल, स्कूल सब फ्री होते हैं, तो उस हिसाब से फिर आपको बेनिफिट्स मिलते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये आपको बताऊं कि कनाडा जो है वो बहुत ही मशहूर है, कि जैसे एक बेटी के माँ बाप अपनी बेटी के हस्बैंड को रखते हैं, दामाद को रखते हैं, इस तरीके से कनाडा की जो गवर्नमेंट है वो इमिग्रेंट्स को रखती है। ये मशहूर है, शायद आप लोगों ने सुना होगा। तो कनाडा इस वजह से बहुत मशहूर है कि ये बहुत पॉपुलर है, कि ये इमिग्रेंट को बहुत अच्छी तरीके से वेलकम करती है। आपको परमानेंट रेजिडेंसी जल्दी मिल जाती है। तो मैं कोशिश करूँगी कि मेन जो पॉइंट्स हैं वो उसमें कवर करती जाऊँ, क्योंकि पूरी डिटेल से हम कवर नहीं करेंगे, बहुत बड़ी वीडियो बन जाएगी। तो मेन हम इसमें पॉइंट करेंगे। लेकिन एक मैं आपको बात बता दूं कि जो स्वीडन में है, इतना आसान पीआर आसानी से नहीं मिलता है जितना कनाडा में आपको इजीली मिल जाता है, ठीक है ना? कनाडा में अगर कोई एक दफ़ा अगर विजिट वीज़ा से भी आ जाता है, या एज ए स्टूडेंट वीज़ा पे भी आते हैं, हज़ारों लोग ऐसे हैं जो हम जानते हैं, फ्रेंड्स हैं, कम्युनिटी में अपने पाकिस्तानी हैं, इंडियन हैं, बांग्लादेश के हैं। इन 3 कम्युनिटी को मैं सबसे ज़्यादा जानती हूँ, क्योंकि मिलते रहते हैं एक दूसरे से। जो एज ए स्टूडेंट आया, जो वर्क परमिट में आया, और जो किसी भी कैटेगरी में आया, विजिट वीज़ा पे आया, मोस्टली दे डिडंट गो बैक।
उन्होंने किसी भी तरीके से उसको हायर किया, किसी कंसल्टेंट के पास गए, उनसे मशवरा किया और यहाँ के उनको पीआर मिल गया। तो यहाँ की कनाडा की एक बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर पीआर मिलना इजी है देन स्वीडन। अभी हम बात करें लैंग्वेज की, तो लैंग्वेज के लिए सिर्फ विजिट वीज़ा कनाडा में लैंग्वेज की बात कर रही हूँ। कनाडा में विजिट वीज़ा वालों को इंग्लिश का टेस्ट नहीं देना पड़ता जब ये आ रहे होते हैं। फिर आके कुछ डिफरेंट कैटेगरीज में अप्लाई करें तो वो फिर अलग बात है। लेकिन कनाडा आने के लिए अगर कोई विजिट वीज़ा पे आ रहा है तो उसको इंग्लिश की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप एज ए स्टूडेंट आ रहे हैं या बाकी कैटेगरीज में आ रहे हैं तो आपको देना पड़ता है। लेकिन देखें ना, इंग्लिश इज़ इंटरनेशनल लैंग्वेज, ठीक है। लेकिन अगर आप स्वीडन जाते हो तो इंग्लिश हालांकि वहाँ पर बोलते हैं, लेकिन आपको स्वीडिश सीखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो ये थोड़ा वहाँ पर हार्ड हो जाता है काफ़ी लोगों के लिए। इंग्लिश तो हर कोई सुन रहा है, टीवी में बुक्स पढ़ते हैं, हम लोग अपनी कंट्री में भी पढ़ते हैं, हमारे सब्जेक्ट होता है, हमारे बुक्स इंग्लिश में होते हैं। लेकिन स्वीडिश सीखना इज़ नॉट इजी। तो ये इंग्लिश की ये लैंग्वेज के लिए थोड़ा प्रॉब्लम होता है जो स्वीडन जाते हैं वहाँ की इमिग्रेशन के लिए, उनको वहाँ की स्वीडिश सीखनी पड़ती है। अभी हम बात करें कनाडा की क्वालिटी ऑफ लाइफ, तो आपको पता है कि कनाडा की हाई क्वालिटी ऑफ लाइफ है। यहाँ की लाइफ की क्वालिटी इज़ बेहतरीन, बहुत ही बेहतरीन है। फिर अगेन हम स्वीडन की क्वालिटी ऑफ लाइफ की बात करें तो वो भी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही मशहूर है। बहुत ही उसके बारे में बहुत सुना है कि वहाँ की क्वालिटी लाइफ तो उसमें कोई वो फ़र्क नहीं है, दोनों की क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत अच्छी है। और फिर कनाडा का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, हेल्थ केयर फ्री है, एजुकेशन फ्री है। स्पेशली जो फैमिली के साथ आते हैं, जो बच्चों के साथ आते हैं, तो उनकी एजुकेशन फ्री है, जो कि शायद आप लोगों को भी सबको पता होगा। और अभी हम बात करें क्लाइमेट की, तो स्पेशली मैंने जैसे आपको बताया कि मेरी मोस्टली जो मेरे से क्वेश्चन आते हैं वो पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश और यूके से भी आते हैं, अमेरिका से भी आते हैं, लेकिन वही जो लोग हैं वो इन्हीं कंट्रीज़ के हैं। तो क्योंकि हम लोग गर्म मुल्क से आए होते हैं तो ठंड स्वीडन में भी होती है ज़्यादा और कनाडा में भी ठंड है। और दोनों का जो पीरियड है ठंड का 6-7 महीने आराम से ठंड होती है स्वीडन में भी और वहाँ भी, दोनों की। तो ठंड का तो क्लाइमेट का तो ऑलमोस्ट सेम रेशो है। तो कनाडा में जो टेम्परेचर मोस्टली होता है सर्दी के मौसम में तकरीबन -9 to 10 सेंटीग्रेड से लेके तकरीबन 25-26 सेंटीग्रेड के दरमियान में रहता है। एवरेज की बात करें, कभी कभी 35 भी हो जाता है और कभी कभी -7-5 भी कितने दिन तक होता है, तो डिपेंड्स। तो स्वीडन में भी ऑलमोस्ट सेम टेम्परेचर है, कोई मतलब ऐसा कोई ख़ास फ़र्क नहीं है क्लाइमेट का। और मैंने सुना है कि पीएचडी वालों के लिए स्वीडन में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है कि उनको आते ही अच्छी जॉब मिल जाती है और अच्छी पे के साथ मिलती है। ये बहुत मैंने सुना है कि स्वीडन में ये पीएचडी करने वालों के लिए स्पेशली, तो ये एक अच्छी बात है स्वीडन वालों के लिए कि जो स्वीडन जाते हैं पीएचडी करने के लिए। लिविंग स्टैंडर्ड की अगर हम बात करें तो कनाडा का तो नो डाउट बहुत अच्छा लिविंग स्टैंडर्ड है। और दूसरी बात ये कि यहाँ डिस्क्रिमिनेशन बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। मैंने पहले ही अपनी वीडियो में बताया, आप काले हैं, आप गोरे हैं, आप पाकिस्तानी हैं, आप कैनेडियन हैं, आप फिलिपिन हैं, कहीं के भी हैं, सबके हुकूक बराबर हैं। लाइन में आप खड़े हैं, चाहे कोई गोरा खड़ा है, चाहे पाकिस्तान खड़ा है, चाहे इंडियन खड़ा है, सबके लिए वही हुकूक हैं जो यहाँ के जो ओरिजिनल जो वाइट पीपल हैं। तो डिस्क्रिमिनेशन तो बिल्कुल भी नहीं है, न जॉब में है, न आपकी पे आपको मिलने में है। कहीं भी आप किसी भी पोस्ट पे जॉब करेंगे ना तो आपके लिए वही आपके पे होगी जो एक यहाँ के एक्चुअल जो वाइट पीपल की जो पे होती है, ठीक है ना। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। मैंने सुना है, मैंने सर्च किया है, तो मैंने पॉजिटिव चीज़ें देखी स्वीडन के बारे में, लेकिन कुछ जानने वाले हैं वहाँ के जिन्होंने बताया कि जो वो ऑनलाइन जो हम पढ़ते हैं वो एक्चुअली कभी कभी नहीं है, डिस्क्रिमिनेशन है।
ابھی کہاں تک وہ سچ ہے یا غلط ہے تو وہ پھر وہاں جو رہنے والے ہیں ان کو زیادہ پتہ ہے، لیکن یہ مجھے کینیڈا کا پتہ ہے کہ کینیڈا کے لوگ جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ ویلکمنگ ہے امیگرینٹ کے لیے، تو ان کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، سمجھے نا، ان کو ایسا ویلکم کرتے ہیں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جیسے اپنے داماد کو رکھ رہے ہیں۔ اچھا، اب ہم سیلری کی بات کریں تو سیلری ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ایجوکیشن کیا ہے، آپ کس چیز میں جاب کرے ہو۔ ایز اے پروفیشنل جب ہم بات کریں تو تقریباً 4,000 سے لے کے 5,000 تک بھی جاب ہے۔ میرا ایک نیفیو ہے جو کہ کمپنی میں بہت اچھی پوسٹ پہ ہے، تو اس کی پے ہے تقریباً $11,000۔ وہ تقریباً 2 مہینے پہلے ہی انہوں نے ہائر کیا ہے، تو بہت اچھی وہ ڈائریکٹر ہے۔ تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کہاں پر جاب کر رہے ہو، آپ کی پوسٹ کیا ہے اور آپ کی ایجوکیشن کیا ہے۔ تو تقریباً $4,000-5,000 سے لے کر تقریباً $12,000-13,000 $14,000 بھی ہیں۔ جیسے میں نے پہلے شیئر کیا تھا کہ ڈاکٹرز جو ہیں ان کی $8,000-10,000 بھی ہے، اور جو کارڈیولوجسٹ ہیں ان کی $24,000-25,000 بھی ایک مہینے کی ہے۔ تو وہ ڈپینڈ کرتا ہے، بہت اچھا لوگ اچھا پیسہ کما لیتے ہیں، یہاں پر سیونگ بھی بہت اچھی کرتے ہیں، اپنا خود کا گھر بھی لے لیتے ہیں اور انویسٹمنٹ کے لیے بھی لے لیتے ہیں۔ سمجھو کہ کمائی کے حساب سے، سیلریز کے حساب سے سویڈن سے کینیڈا مچ بیٹر ہے۔ کینیڈا کے لوگ، میں نے اگین بتایا آپ کو کہ بھئی ڈپینڈ کرتا ہے، تو آپ زیادہ سے زیادہ بھی کما سکتے ہو، لیکن سویڈن میں ایسا نہیں ہے۔ سویڈن کی سیلری کا ریشو جو ہے وہ 30-40% لو ہے دین کینیڈا۔ اور ابھی ہم بات کریں کہ جو کینیڈین جو سٹیزن ہے وہ کتنے ممالک میں جا سکتے ہیں، تو کینیڈین سٹیزن سب سے پہلے ان کو بینیفٹ ہے کہ امریکہ بغیر ویزا کے جا سکتے ہیں، چاہے جتنی بھی آپ دفعہ جائیں آپ کو ویزا کی ضرورت نہیں ہے۔ اور تقریباً ٹوٹل 148 سے 150 تک کنٹریز میں آپ کو ویزا کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کو ویزا لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن سویڈن میں بھی، سویڈن والوں کو امریکہ کی ویزا ضروری ہے، ان کو جب ان کو آنا ہے تو ان کو امریکہ کی ویزا ان کو چاہیے ہوتی ہے، بغیر امریکہ کی ویزا لیتے ہوئے وہ امریکہ نہیں آ سکتے۔ لیکن وہ تقریباً 159 کنٹریز میں بغیر ویزا کے جا سکتے ہیں۔ تقریباً کینیڈا سے بھی 8-10 کنٹریز زیادہ ہیں جس میں وہ بغیر ویزا کے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو یہ ریشو تقریباً سیم ہے، آلموسٹ، بہت زیادہ فرق نہیں ہے دونوں ممالک میں۔ اچھا، ابھی ہم بات کریں ہیلتھ کیئر کی، تو ہیلتھ کیئر کی اگر بات کریں تو سویڈن اور کینیڈا میں دونوں میں ہیلتھ کیئر آلموسٹ سیم ہے، فری ہے۔ کچھ چیزوں میں دینا پڑتا ہے، کچھ چیزوں میں نہیں دینا پڑتا ہے، ہاسپیٹلائز ہوتے ہیں جیسے سویڈن میں نے سنا ہے تو دینا پڑتا ہے، لیکن کینیڈا میں نہیں دینا پڑتا، اور کچھ چیزوں میں دینا پڑتا ہے، جیسے آپ میڈیسن لیتے ہو تو آپ کو دینا پڑتا ہے۔ تو آلموسٹ ایوریج جو ہے ان کا ریشو جو ہے وہ سیم ہے، کوئی بہت زیادہ فرق نہیں ہے ہیلتھ کیئر کے بارے میں۔ تو دونوں کا ہیلتھ کیئر سسٹم ظاہری بات ہے اچھا ہے، ٹھیک ہے نا، کچھ وہاں پر دینا پڑتا ہے، کچھ نہیں، کچھ کینیڈا میں دینا پڑتا ہے، کچھ چیزوں میں نہیں۔ بات کریں ایجوکیشن کی، تو ایجوکیشن تو آپ نے سنا ہوگا کہ بہت مشہور ہے کینیڈا کہ ایجوکیشن از اے فری۔ ایک تو ایجوکیشن فری ہے، اور دوسری بات یہ کہ ہر مہینے آپ کے بچے کو $500-600 ملتے ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی پے کتنی ہے، پیرنٹس کتنا کما رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، آپ کی فیملی انکم کتنی ہے اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ تو میری ایک دوست ہے، وہ بول رہی تھی کہ ان کی انکم کم ہے، تو ان کے 3 بچے، تو ایک بچے کو $700 سے $800 بھی ملتے ہیں، تو ایسا بھی ہے، تو ڈپینڈ کرتا ہے $500 $600 $700 مہینے میں۔ ایک تو اسکول فری، اور دوسرا ان کو اوپر سے ایک بچے کا کینیڈین جو ہے وہ پیسے بھی دیتی ہے، ہیلپ کرتی ہے ان کو۔ تو کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، کچھ خرچ کرتے ہیں اور کچھ بچا کے رکھتے ہیں، کیونکہ پھر آپ کی ہائی اسکول کے بعد یونیورسٹی آپ کی فری نہیں ہے، آپ کو لون مل جاتی ہے ایزیلی، لیکن آپ کی ایجوکیشن فری نہیں ہے۔ تو کچھ پیرنٹس بچا کے رکھتے ہیں، جتنا آپ بچائیں گے اتنا گورنمنٹ آپ کو ڈال کے دے گی ایک بچے کے لیے، جب بچہ اپنی یونیورسٹی کی ایج تک پہنچتا ہے تو یہ۔ لیکن ایک بات یہ ہے کہ کینیڈا میں موسٹلی بہت، میں نے سنا ہے کہ کچھ اسکول لنچ دیتے ہیں فری، لیکن ہمارے بچے تو جاتے تھے تو ان کو تو نہیں ملتا تھا، لنچ لے کے جاتے ہیں، ابھی تک بھی لے کے جاتے ہیں، چھوٹے ہیں تو، پہلے بھی لے کے جاتے تھے، ابھی بھی لے کے جاتے ہیں، تو لنچ تو فری نہیں ہے۔ اور میں نے سنا ہے کہ سویڈن میں جو ہے وہ اسکول میں لنچ فری دیتے ہیں، تو لیکن سویڈن میں بچوں کی اسکول کی فی پے کرنی پڑتی ہے،
لیکن کہتے ہیں کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی جو فیملی انکم کتنی ہے اس کے حساب سے، لیکن پے کرنی پڑتی ہے کہ کینیڈا میں نہیں کرنی پڑتی۔ تو یہ کچھ پوائنٹس تھے، اور اگین میں اپنی جو کینیڈا کی میں آپ کو بتاؤں کہ کینیڈا از اے ویری گڈ کنٹری ٹو لیو، ویری گڈ کنٹری ٹو امیگرینٹ، ویری گڈ کنٹری ٹو تھنک اباؤٹ کینیڈا، کیونکہ بہت ویلکمنگ ہے، سیف ہے۔ میں جاتی ہوں والنٹیئر میں کرتی ہوں، مارننگ میں 5-6 بجے جاتی ہوں، تو میں گاڑی الگ اکیلی لے کے جاتی ہوں۔ میں نے کتنی دفعہ ویڈیو بنائی تھی، میں کہیں پر جاب کرتی تھی، ابھی تو وہاں پر میری جاب نہیں ہے، تو پہلے تو بزنس تھے پھر جاب کرتی تھی، تو وہاں سے میں 12-12:30 بجے بھی گھر پہ اکیلی آئی ہوں، روڈ پہ کوئی گاڑی نہیں، اکیلی میں تھی، کوئی ڈر نہیں کہ بھئی کوئی کچھ چھین لے گا، کوئی گاڑی روکے گا، کوئی تکلیف دے گا، کوئی ہرٹ کرے گا۔ تو یہ یہاں پر بہت اچھی بات ہے۔ آپ کے بچے اکیلے آتے ہیں، اکیلی جاتی ہیں لڑکیاں، کوئی ایسا ہاتھ، ابھی ظاہری بات ہے، ابھی جہاں پر کسی ملک میں 100 کیسز ہو رہے ہیں، 1000 کیسز ہو رہے ہیں، تو ایک آدھ کیسز ہو گیا، تو وہ میں اس کے لیے منع نہیں کر رہی۔ ظاہری بات ہے اچھے برے لوگ تو ہر جگہ پہ ہوتے ہیں نا، لیکن اگر ان کی یہاں پر اچھائیاں دیکھیں تو اتنی مطلب ان کی کوئی میں کاؤنٹ نہیں کر سکتی، لیکن ہو سکتا ہے تھوڑی برائیاں بھی ہو جو میں منع نہیں کر سکتی، جو کہ میرے ہو سکتا ہے میرے سامنے سے نہیں گزر رہی ہو، مجھے نہیں پتہ ہو، ٹھیک ہے نا۔ تو اگین بہت ویلکمنگ ہے، ملٹی کلچرزم ہے، امیگریشن کو بہت اچھا ویلکم کرتے ہیں، بہت عزت ملتی ہے، آپ کی کمیونٹی کے لوگ ہوتے ہیں، ہر کمیونٹی کے لوگ ہیں، تو اگر کہیں سے بھی اگر آپ فار ایگزامپل بنگلہ دیش سے آپ موو ہو رہے ہو تو آپ کو بنگالیز بہت مل جائیں گے، انڈیا سے موو کر رہے ہو تو آپ کو اپنی کمیونٹی والے انڈین، بہت کمیونٹی والے انڈین مل جائیں گے، پاکستان سے کر رہے ہو تو آپ پاکستان سے، ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو تھوڑا سرچ کرنا پڑتا ہے کہ ہماری کمیونٹی والے کہاں زیادہ رہتے ہیں، اگر آپ کو اپنی کمیونٹی کے اندر رہنا ہے، ان کے نزدیک رہنا ہے، اور اگر آپ کمفرٹیبل ہو کہ کہیں بھی رہ جائیں، کیونکہ جہاں بھی رہیں گے آپ کو مزہ آئے گا، سب لوگ بہت لونگ ہوتے ہیں، اچھا ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں، اچھا پیار کرتے ہیں، تو سب فرینڈلی ہوتے ہیں۔ تو بس یہی چیزیں تھیں، تو مجھے امید ہے کہ میری اسپیشلی اس میری ویور کے لیے جنہوں نے مجھے یہ میسج کیا تھا، تو میں نے کوشش کی ہے کہ سب پوائنٹس کور کرنے کی جو میرے نالج میں تھے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کو پلیز ضرور لائک کیجیے گا، اور اپنی فیملی اور فرینڈس میں شیئر کیجیے گا، کہ جو اگر ان کو سوچ رہے ہیں کہ کہاں پر موو ہو، سویڈن موو ہو جائے یا کینیڈا موو ہو جائیں، ٹھیک ہے نا۔ تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔